प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस नशिस्त में हम राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल जयपुर की जारी करदा तीसरी जबान की दर्स किताब जान पहचान, जो कि 8वीं जमात के लिए है, उसका सबक नंबर 1 नज़म हम पढ़ेंगे। इस नज़म का उन्वान है हमारा वतन दिल से प्यारा वतन, और इसके शायर हैं पंडित ब्रज नारायण चकबस्त। इस नशिस्त को हमने 2 हिस्सों में तकसीम किया है। पहले हिस्से में हम पंडित ब्रज नारायण चकबस्त के बारे में मालूमात हासिल करेंगे और उसके बाद हम नज़म पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये सबक अब्दुल कय्यूम के साथ। पंडित ब्रज नारायण चकबस्त से मुतालिक हम मुख्तसर मालूमात यहाँ पर हासिल करेंगे। इनका असली नाम पंडित ब्रज नारायण था और चकबस्त इनका तखल्लुस था। यानी उर्दू में जो शायर होते हैं वो अपने नाम के आगे अपना एक छोटा सा एक ख़ास नाम रखते हैं, उसको हम तखल्लुस कहते हैं। पैदाइश, इनकी पैदाइश 19 जनवरी 1882 को फैज़ाबाद उत्तर प्रदेश के अंदर हुई थी और इनकी वफ़ात है वो 12 फरवरी 1926 ईस्वी को रायबरेली उत्तर प्रदेश में हुई। अब हम इनकी तसनीफ़ी खिदमात के बारे में जानते हैं कि इन्होंने उर्दू अदब के लिए क्या किया। तो अवाइल उम्र में ही लखनऊ आ गए, यानी जब ये छोटे थे तो कम उम्र में ये लखनऊ आ गए और 9 बरस की उम्र से शेर कहना शुरू किया। इन्होंने ये जब 9 साल के हुए तभी से इन्होंने शेर और शायरी जो है वो कहना शुरू कर दिया। रकीतक कॉलेज लखनऊ से 1908 में कानून का इम्तिहान पास करके वकालत करने लगे। इन्होंने कानून की पढ़ाई की, लॉ का कोर्स किया और उसके बाद इम्तिहान पास करके जो वकील का पेशा है वो इन्होंने इख्तियार किया। शायरी की इब्तदा इन्होंने गज़ल से की, यानी इन्होंने जब अपने शेर लिखने शुरू किए तो वो गज़ल से इन्होंने अपनी शुरुआत की। आगे चलकर उन्होंने कोई कौमी नज़में लिखी जिसके अंदर और कई मरतबा इन्होंने मरसिए भी लिखे, यानी मरसिए किसी के गम खारिब के पर या किसी के मरने पर जो कलाम कहा जाता है वो मरसिए कहलाता है। एक रिसाला सितारा सुबह भी इन्होंने जारी किया था और मजमूआ कलाम वतन सुबह वतन के नाम से शाये हुआ। और इनका जो मजमूआ कलाम था, यानी इन्होंने जो कलाम किए, जो शायरी की, जो लिखा, उस सब को एक जगह जमा करके उसको सुबह वतन के नाम से शाये किया गया, छपवाया गया। हमारा वतन दिल से प्यारा वतन। आइए थोड़ा सा हम पहले इस नज़म के बारे में जान लेते हैं। यह एक कौमी नज़म है और इसके लिखने वाले हैं पंडित ब्रज नारायण चकबस्त। तो चकबस्त इनका तखल्लुस है, जिसको हम हिंदी में उपनाम भी कहते हैं। तो ये एक कौमी नज़म है जिसमें अपने वतन से मोहब्बत का इजहार किया गया, यानी जो हमारा मुल्क है हिंदुस्तान, उसी के बारे में है कि हमें उससे मोहब्बत करनी चाहिए। इसमें मुल्क की कुदरती मनाजिर और मौसमों का तज़किरा है। यहाँ के जो कुदरती मनाजिर है, जो हरियाली है, जो जंगल है, पेड़ पौधे हैं, और यहाँ के जो मौसम हैं, उन मौसमों के बारे में यहाँ पर ज़िक्र किया गया, बताया गया है। इस तरह की नज़म जो होती है उनमें आम तौर पर वतन की खूबियाँ और उसकी अच्छाइयों को बयान किया जाता है और कौमी शख्सियतों का जिक्र भी किया जाता है, यानी कौम के जो लीडर होते हैं उनके बारे में भी इसमें बताया जाता है। नज़म को पढ़ने का ये तरीका है कि इसमें मैं पहले बोलूँगा, उसके बाद आप मेरे पीछे पीछे इसको दोहराना, और उसके बाद में मैं इसका खुलासा या तशरीह पेश करूँगा। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। ये हिंदुस्तान है हमारा वतन, मोहब्बत की आँखों का प्यारा वतन,
ہمارا وطن دل سے پیارا وطن، وہ اس کے درختوں کی تیاریاں، وہ پھل پھول پودے وہ پھلواریاں، ہمارا وطن دل سے پیارا وطن، ہوا میں درختوں کا وہ جھومنا، وہ پتیوں کا پھولوں کا منہ چومنا، ہمارا وطن دل سے پیارا وطن۔ بچوں، اس کے اندر جو شاعر ہے پنڈت بھرت نارائن چکبست، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارا وطن ہندوستان ہے اور یہ ہمارے لیے بہت ہی پیارا ہے، یعنی ہماری محبت کی آنکھوں کا تارا۔ آنکھوں کا تارا ایک محاورہ ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے بہت پیارا۔ تو ہمارا وطن ہمیں بہت ہی زیادہ عزیز ہے، بہت ہی پیارا ہے اور ہمیں اپنے دل سے پیارا ہے، یعنی ہم اس کے بہت پیار کرتے ہیں ہمارے وطن سے۔ وہ اس کے درختوں کی تیاریاں، یعنی اس کے درخت ہے وہ سجے ہوئے ہیں، ہرے بھرے ہیں، ان کے اوپر پھل پھول پتیوں سے لدے ہوئے ہیں اور بہت ہی خوبصورت دکھائی دیتے ہیں۔ اور یہاں کے پھل پھول پودے اور پھلواریاں وہ بھی ہماری آنکھوں کو لبھاتی ہے، ان کے دلکش مناظر ہے، وہ ہماری آنکھوں کو ٹھنڈک دیتی ہے اور ہمیں خوشبو بھی لٹاتی ہے۔ ہمارا وطن دل سے پیارا وطن، ہوا میں درختوں کا وہ جھومنا، اور جیسے ہوائیں چلتی ہے تو درخت اور اس کے پتے، شاخائیں، ٹہنیاں سب جھوم اٹھتے ہیں، اور پتیوں کا پھولوں کا منہ چومنا، اور پتیاں ہیں وہ بار بار ہوا کے چلنے سے پھولوں کے اوپر ایسے لگی ہوئی معلوم ہوتی ہے جیسے وہ ان کا منہ چوم رہی ہے۔ اور ہمارا وطن دل سے پیارا وطن، اور ہمیں دل سے بھی پیارا ہمارا وطن ہے۔ وہ ساون میں کالی گھٹا کی بہار، وہ برسات کی ہلکی ہلکی فہار، ہمارا وطن دل سے پیارا وطن، وہ باغوں میں کوयल، وہ جنگل کے مور، وہ گنگا کی لہریں، وہ جمنا کا جور، ہمارا وطن دل سے پیارا وطن، اسی سے ہے اس زندگی کی بہار، وطن کی محبت ہو یا ماں کا پیار، ہمارا وطن دل سے پیارا وطن۔ شاعر کہتے ہیں کہ وہ ساون کی کالی کالی گھٹائیں، یعنی جب ساون کا مہینہ آتا ہے تو آسمان میں کالے کالے بادل چھا جاتے ہیں اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہے اور ایک برسات کا سا سما ہو جاتا ہے، اور وہ برسات جیسے ہی کالی گھٹائیں چھاتی ہے، ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہے، اس کے بعد ہلکی ہلکی فوہاریں اور برسات آنا شروع ہو جاتی ہے، اور باغوں میں کوयल کی کوک سنائی دیتی ہے، اور جنگلوں میں مور کی پیہو پیہو کی آواز کانوں کو بہت ہی اچھی معلوم ہوتی ہے، ان کی آوازیں سن کر دل خوش ہو جاتا ہے۔ وہ گنگا کی لہریں، اور گنگا جو ندی ہے اس میں لہریں اٹھتی ہے، موجیں اٹھتی ہے اس میں، اور جمنا میں بھی جور ہوتا ہے، یعنی جمنا جو ندی ہے وہ بارش کے پانی سے بھر جاتی ہے اور اپنے افان پر ہوتی ہے۔ اسی سے ہے اس زندگی کی بہار، اور انہی چیزوں سے زندگی میں بہار ہے، خوشحالی ہے، اور ہمیں یہ سب اچھا معلوم ہوتا ہے اور ہمارے دل کو فرحت اور سکون دیتا ہے۔ وطن کی محبت ہو یا ماں کا پیار، اور وطن کی محبت ہو یا ماں کا پیار ہو، یہ ہماری زندگی میں بہار لاتی ہے۔ ہمارا وطن دل سے پیارا وطن، اور یہ ہمارا وطن ہندوستان ہے وہ ہمیں بہت ہی زیادہ عزیز ہے، بہت ہی زیادہ پیارا ہے، اور ہم اس سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ اسی کے ساتھ یہ نظم کا خلاصہ مکمل ہوا۔ تو بچوں، آپ کو چاہیے کہ جیسے جیسے میں نے بولا آپ کو بھی ایسے ایسے اس کو دہرانا چاہیے۔
ساتھ یہ جو سبق ہے نظم ہمارا وطن دل سے پیارا وطن اختتام کو پہنچتا ہے، اور میں عبد القیوم آپ سے رخصت ہوتا ہوں۔ اللہ حافظ۔